अहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। सूरह ज़ुम्र आयत नंबर 53 से 66 तक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या इबादियल्लज़ीना अस्रफ़ू अला अंफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा जमीआ। ये बहुत प्यारी आयत है, बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए उम्मीद अफ़ज़ा, जैसे ठंडक उतर जाती है इस आयत को सुन के। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल आप कह दीजिए, किससे? मेरे बंदों से। उन्हें कहो या इबादी, ए मेरे बंदो। यहीं पे अल्लाह ताला ने एक सेपरेशन कर दी कि जो मेरे बंदे हैं वो मेरी बात सुन लें। मेरे बंदे, आम लोगों से बात नहीं है, ये खास लोगों से अल्लाह का खिताब है। या इबादी का जो अंदाज़े तखातुब है ये बहुत प्यारा है। इससे पहले भी हमने पढ़ा इसी सूरत में, अल्लाह ने फरमाया कुल या इबादिल्लज़ीना आमनुत्तकू रब्बकुम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कहिए मेरे बंदों से कि ए मेरे बंदो। वहां पे दाल के नीचे सिर्फ जेर है, उसका मतलब ये होता है मेरे। मेरे बंदों से कह दो जो ईमान लाए हैं कि वो अपने रब का तकवा अख्तियार करें। और यहाँ फरमाया कि मेरे उन बंदों को कह दो जिनसे कोई कसूर हो गया, जिन्होंने अपनी जिंदगियां गफलत में गुजार दी, जिनसे गुनाह सरजद हो गए, उनसे कह दो कि अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, अभी भी वक्त है, जाग जाओ। अगर तुमने अब तक कोई गुनाह किया है, अपनी जानों पर जुल्म किया है, अल्लज़ीना उन लोगों से असरफू जिन्होंने ज्यादती की है। इसराफ होता है ज्यादती, जिन्होंने अपनी जानों पे ज्यादती की या जुल्म किया अपनी जानों पे। गुनाह क्या होता है? जुल्म ही होता है ना, अपने ऊपर जुल्म होता है गुनाह। असरफू अला अंफुसिहिम, अपनी जानों पे जिन्होंने ज्यादती की है उनसे कह दो ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ना मायूस होना अल्लाह की रहमत से। तक़नतू मायूसी, अल्लाह की रहमत से मायूसी जो है वो तो अच्छी बात नहीं। अल्लाह बहुत रहीम है, बहुत गफूर है, वदूद है, मोहब्बत करने वाला है। उसकी रहमत से मायूस होना तो वैसे ही गुनाह। लेकिन इस साथ साथ ये भी एक शर्त है, जैसे अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लाहा, बेशक अल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा जमीआ, बेशक अल्लाह बख्श देता है गुनाह सब के सब। लेकिन इसके साथ शर्त क्या है कि खलूस दिल से अल्लाह से माफी मांगी जाए। गुनाह हो गए हैं तो कोई बात नहीं, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, वो सारी गुनाह माफ कर देगा। लेकिन खालिस दिल के साथ उससे तौबा करो, गुनाह छोड़ दो, आइंदा के लिए अपने अमाल दुरुस्त कर लो। ऐसी तौबा का इनाम अल्लाह की तरफ से ये मिलेगा कि तुम्हारे पिछले सारे गुनाह माफ हो जाए। जैसे सूरह फुरकान में फरमाया इल्ला मन ताबा, मगर जिसने तौबा कर ली, व आमना, और वो मान गया, यानी ईमान लाया और मान लिया उसने, व अमिला अमलन सालिहन, और नेक अमल किए, फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, ये फिर ऐसे लोग हैं कि जिनकी बुराइयों को अल्लाह नेकियों से बदल देता है। सुभान अल्लाह, बुराइयों को नेकियों से बदल देता है। अल्लाह बुराइयों को मिटा ही दे तो बड़ी हमारे लिए एक नेमत होगी, लेकिन अल्लाह कहता है बुराइयों को नेकियों में बदल देता है। ऐसे लगता है कि हर गुनाह के बदले में उसे एक एक नेकी मिलेगी, हर गुनाह के बदले में एक एक नेकी मिलेगी। कितनी बड़ी बात है। और अल्लाह गफूर है, रहीम है,
वकान अल्लाह गफूर रहीमा, और जिसने तौबा की और नेक अमल किए तो ऐसा शख्स तौबा करता है अल्लाह की जनाब में। वमन ताबा आमिला सालिहन फिन्नहु यतूबु इलल्लाहि मताबा, जैसा कि तौबा करने का हक है। पिछले गुनाहों की माफी तौबा से मुमकिन है, लेकिन तौबा वही कबूल होगी जिसके बाद इंसान के अमाल दुरुस्त हो जाए। इस आयत से हमें ये पता चलता है, सूरह फुरकान की इस आयत से। और अगर ऐसे ही हम आदतन हर रोज अस्तगफिरुल्लाह पढ़ते रहें, जुबान हमारी चलती रहे, ना दिल साथ दे ना हमारा अमल साथ दे, तो हम कहें हम तो हर रोज इतनी दफा, मैं तो तौबा इस्तगफार करती हूँ, मैं तो हर नमाज के बाद 100 दफा अस्तगफिरुल्लाह कहती हूँ, मैं तो इतनी बार तौबा मांगती हूँ, तो जुबानी तौबा का तो कोई फायदा नहीं। तौबा की शराइत पे अमल करना होगा कि उसके बाद वो गुनाह दोबारा ना किया जाए। फिर अल्लाह ताला यग़फ़िरु ज़ुनूबा जमीआ, फिर वो सारे ही गुनाह माफ कर देता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह की वुस्अत और मग़फ़िरत का इस आयत में बयान है कि अल्लाह की मग़फ़िरत कितनी वसी है, अल्लाह की रहमत कितनी वसी है कि वो कहते हैं कि मैं सारे गुनाह माफ कर दूँ। यानी इंसान में जब तक ये एहसास पैदा नहीं हुआ तौबा का, उससे पहले उसने जितने गुनाह किए होंगे, वो ये ना समझे कि बस मैं तो बहुत ही गुनाहगार, मुझे अल्लाह कैसे माफ करेगा। अगर वो सच्चे दिल से तौबा करेगा, ईमान कबूल करेगा और सच्ची तौबा करेगा, तो अल्लाह तमाम गुनाहों को माफ कर देगा। इस आयत का शान नज़ूल रवायात में जो आता है वो ये है कि कुछ काफिर थे जिन्होंने बहुत गुनाह किए थे, कत्ल, ज़नाकारी, बेशुमार गुनाह थे उनके। जब ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए तो कहा कि हम आपकी दावत को तो मानते हैं, लेकिन हम लोग बहुत ज्यादा गुनाहगार हैं, अगर हम ईमान ले आए तो हमारे सबका गुनाहों का क्या बनेगा। तो इस पे ये आयत नाज़िल हुई कि अल्लाह ताला मेरे बंदों से कह दो, अगर इन्होंने इसराफ किया है, इन्होंने अपनी जानों पे ज़्यादती की है, तो ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ये अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। अल्लाह ताला सारे ही गुनाहों को माफ़ कर देता है। जैसे एक हदीस में एक वाक़या मिलता है कि एक आदमी ने 100 कत्ल किए, उसका अल्लाह ताला ने उसको भी माफ़ कर दिया था। लेकिन एक बात ज़हन में रहे कि माफ़ी के इस अल्लाह ताला की इस रहमत की उम्मीद पर गुनाह किए जाना ये कोई अक्लमंदी नहीं। अल्लाह जहाँ बंदों के लिए गफूर रहीम है, वहाँ वो नाफरमानों के लिए अजीजुन ज़ुंतिकाम भी है। जैसा कि सूरह हिज्र में आता है, नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम, मेरे बंदों को बता दो कि मैं बहुत बख्शने वाला और रहम करने वाला हूँ। लेकिन साथ ही फरमाया व अन्ना अज़ाबी हुवल अज़ाबुल अलीम, मेरा अजाब भी ऐसा अजाब है जो बहुत दर्दनाक है। अगर इंसान सच्ची तौबा करता है तो उसके गुनाह अगर समंदर की झाग के बराबर भी होंगे तो अल्लाह ताला माफ फरमा देंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें सच्ची तौबा करने की तौफीक अता फरमाए कि जिसके बाद इंसान कोई गुनाह न करे। इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम, बेशक वो वही है बख्शने वाला, रहम करने वाला। व अनीबू इला रब्बिकुम, और रुजू कर लो अपने रब की तरफ से, अपने अपने रब की तरफ झुक जाओ, अपने रब की तरफ रुजू कर लो। व अस्लिमू लहू मिन क़ब्ली अन यातियकुमुल अज़ाबु ला तुनसरून, और उसके फर्माबरदार बन जाओ, उसकी तरफ रुजू भी करो और उसकी फर्माबरदारी किए जाओ, इससे पहले कि तुम्हारे पास अजाब आ जाए। यातियकुमुल अज़ाबु सुम्मा ला तुनसरून, फिर तुम्हारी कोई मदद ना की जाए। वो दिन आने से पहले पहले अपने रब की तरफ रुजू कर लो, मुनीब बन जाओ, मुसलमान बन जाओ, फर्माबरदार बन जाओ। अजाब आने से पहले, ये अजाब दुनिया में भी आ सकता है, दुनिया में भी इंसानों पे अल्लाह ताला की तरफ से आफत आ जाती हैं। सुम्मा ला तुनसरून, फिर तुम्हारी कोई मदद ना की जाए। वत्तबिऊ अहसन मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, और पैरवी करो अहसन हिस्से की, सबसे अच्छी बात की, मा उन्ज़िला इलैकुम, जो नाजिल की गई है तुम्हारी तरफ। ये वही बात है जो इससे पहले भी की गई थी कि
फयत्तबिऊन अहसन, आयत नंबर 18 में इसी सूरत। तो यहाँ पे उससे मुख्तलिफ अल्फाज आए हैं, यानी कुरान जो तुम्हें रास्ता दिखा रहा है, इसमें भी जो मुख्तलिफ दर्जे हैं, तुम बेहतरीन दर्जे की तरफ लपको। वत्तबिऊ अहसन मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम मिन क़ब्लि अन यातियकुमुल अज़ाबु बग़्ततन, इससे पहले कि आ जाए तुम पर अजाब अचानक, व अंतुम ला तशकुरून, और तुम्हें कोई शऊर भी ना हो, तुम्हें समझ भी ना आए कि ये हमारे साथ हो क्या गया है। उससे पहले पहले पैरवी कर लो, बात मान लो, फरमाबरदार बन जाओ। अन तक़ूला नफ्सुन या हसरता, ऐसा ना हो कि कोई नफ्स ये कहे या हसरता, आए अफसोस, अला मा फर्रतु फी जंबिल्लाह, इस कुताही पर जो मुझसे अल्लाह के जनाब में हो गए। जो कुताही मैंने अल्लाह के मामले में की, मुझे उस पर बड़ा अफसोस है। वाइन कुन्तु लमिनस साखिरीन, और बेशक मैं तो यकीनन मजाक करने वालों में से था। इस हसरत से पहले पहले, इस अफसोस से पहले पहले कि वो दिन आए और तुम्हें उस पर अफसोस करना पड़े और तुम कहो कि हाय मेरी बदकिस्मती, हाय मेरी कोताही कि मैंने जिंदगी भर अपने कामों में मैं इस तरह मगन रहा कि अल्लाह के हुक्म को पहचान ही नहीं सका। मेरे सामने अल्लाह का दीन मगलूब रहा, लेकिन मैंने उसकी सरबुलंदी के लिए कोई काम नहीं किया। ना मैंने बंदों के हकूक अदा किए, ना मैंने अल्लाह के हकूक अदा किए। मैं अपनी ऐशो इशरत की जिंदगी में पड़ा रहा, अपना मेयार जिंदगी बुलंद करने में लगा रहा। मैंने दुनिया को आखिरत पर तरजीह दिए रखी और सारी उम्र अपना सब कुछ इसी दुनिया के पीछे लगा दिया, और आज हाथ मलता ही रह गया। फी जंबिल्लाह का जो मतलब है वो दो मानी इसके हो सकते हैं। अल्लाह की अताअत यानी कुरान और में उस पर अमल करने में कोताही भी इसका मतलब हो सकता है। और दूसरा मतलब इसका ये भी हो सकता है, जैसे जंब उनके मानी होते हैं हमसाया, कुर्ब जवार, यानी अल्लाह का कुर्ब, और उसका अल्लाह का कुर्ब जवार क्या होगा, जन्नत। यानी जो जन्नत तलब करने में मुझसे कोताही हो गई, उस पे फिर वो अफसोस करे। उस दिन के आने से पहले पहले जो अमल करना है वो कर लो। औ तकूला, या ये कहे, या तो ये कहे अन तकूला नफ्सुन, या तो कोई नफ्स ये कहे या हसरता, या फिर वो ये कहे लौ अन्नल्लाह हदानी, अगर बेशक अल्लाह ताला ने मुझे हिदायत दी होती, लकुन्तु मिनल मुत्तकीन, तो मैं जरूर परहेजगारों में से हो जाता। बड़े लोगों को आपने ये कहते हुए सुना, जब अल्लाह चाहेगा तो हम हिदायत पे आ जाएंगे, जब अल्लाह का इज़्न होगा तो हम नमाज पढ़ेंगे, अभी तो दिलों पे कुफल पड़े हैं। ये भी वही बात है। बहुत अकूला, या तुम में से ये कोई ये कहे कि अगर अल्लाह चाहता तो मुझे हिदायत जरूर दे देता, और अगर वो मुझे हिदायत देता तो मैं भी परहेजगारों में से हो जाता। ये बात तो एक तरह से हम उसकी नफी करते हैं कि जो अल्लाह ताला ने इंसान को इरादा दिया है, जो इख्तियार दिया है, हम तो एक तरह से उसकी नफी कर देते हैं ये कह के, क्योंकि अल्लाह ताला ने उसे एक इख्तियार दिया है, मन शाअ फलयुमिन व मन शाअ फलयकफुर, जो कोई चाहे मान ले और जो कोई चाहे इनकार कर दे। इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा, सूरह दहर में जैसे आता है कि चाहो तो मेरे शुक्रगुजार बंदे बनकर रहो, और चाहो तो नाफरमान हो जाओ, ना शुक्र बन जाओ। अल्लाह ने तुम्हें इख्तियार दिया है इस दुनिया में, तुम्हारी अपनी मर्जी चलेगी। तुम्हारी मर्जी है अच्छे काम करके जन्नत कमा लो, और तुम्हारी मर्जी है तो तुम बुरे काम करो और गुनाह कर लो। लेकिन मुशरिकीन का यही कहना है, वो कहते हैं कि अगर अल्लाह मुझे हिदायत दे देता तो मैं शिरक ना करता। एक और जगह पे भी उनका यही मुशरिकीन का कौल नकल हुआ है ना, लौ शा अल्लाहु मा अशरकना, सूरह नाम में, अगर अल्लाह चाहता तो हम शिरक ना ही करते। तो ये बात जो है इसलिए वैलिड नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इम्तहान के लिए हमें भेजा है, और इम्तहान में फिर इंसान को ये इख्तियार होता है वो जो चाहे करे। जैसे हम पेपर दे रहे होते हैं, तो दिल करे हम लिखें, और अच्छा लिखेंगे तो अच्छा अच्छा रिजल्ट पाएंगे,
برا لکھیں گے تو برا رزلٹ آ جائے گا. اسی طرح دنیا میں ہمارے پاس اختیار ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اگر ہمارا ٹیچر چاہتا تو ہم پاس ہو جاتے, اگر وہ چاہتا ہمیں پاس کرنا تو ہمیں پاس کر دیتا, لیکن ایسا نہیں ہے. او تقولا, یا کہے تیسری بار, یا پھر کوئی ایسا کہو, ہی نہ ترل عذاب, جب وہ دیکھے عذاب, عذاب دیکھ کے ہو سکتا ہے کوئی یہ کہے لو ان لی کرتن, اگر بے شک ہوتا میرے لیے کرتن ایک بار لوٹنا, فاکون من المحسنین, تو میں ہو جاؤں گا محسنین میں سے. ایک دفعہ مجھے موقع ملے تو صحیح, ایک دفعہ مجھے اللہ تعالیٰ واپس بھیجے تو صحیح, پھر دیکھ میں کیا کرتا ہوں. میں صرف یہی نہیں, پھر یہ نہیں کہتا کہ میں مسلم بن جاؤں گا, میں مومن بن جاؤں گا, یا میں متقی بن جاؤں گا. پھر آخری درجے کی بات, پھر تو میں محسنین کی صف میں شامل ہو جاؤں گا, اگر اللہ نے مجھے ایک دفعہ دنیا میں جانے کا موقع دے دیا. دیکھو یہ باتیں ساری اللہ تعالیٰ کھول کھول کے ہمیں ابھی بتا رہے ہیں کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ تم میں سے کوئی اس طرح کہے. بات کہاں سے شروع ہوئی ہے؟ وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُمْ, پیروی کر لو اس بہترین چیز کی جو تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے نازل کی گئی ہے, اس سے پہلے کہ تم پہ اچانک عذاب آ جائے اور تمہیں اس کی کوئی شعور بھی نہ ہو. پھر ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص کہے کہ ہائے افسوس اس بات پر کہ میں نے اللہ کے حق میں کوتاہی کی, کہ میں تو مذاق اڑانے والوں میں ہی رہا. یا وہ یہ کہے کہ اگر اللہ مجھے ہدایت دے دیتا تو میں بھی پارسا لوگوں میں, متقی لوگوں, محسن لوگوں میں متقی لوگوں میں شامل ہو جاتا. یا عذاب دیکھ کر وہ کہے کاش کہ کسی طرح میرا لوٹ جانا ہوتا دنیا کی طرف, تو میں بھی نیکوکاروں میں سے, محسنین میں سے شامل میں سے ہو جاتا, پھر میں کوئی گناہ نہ کرتا, پھر میں محسن بن کے زندگی گزارتا. بلا, کیوں نہیں, ہاں یہی بات ہے. قد جاءت کا, وہ وقت یاد کرو آئی تھی تمہارے پاس, یقیناً آئی تھی تمہارے پاس. قد جاءت کا, تیرے پاس جب آئی تھیں آیاتی, میری آیات, میں نے آیات اپنی تمہارے پاس بھیجی تھیں. فقط ضبط بہا, تو نے جھٹلا دیا ان کو. جب میری آیات تمہارے پاس آتی تھیں دنیا میں یہی باتیں بتائی جاتی تھیں. اب دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ بتا نہیں رہا کہ کل تم اس طرح سے کہو گے, ابھی ساری باتیں تو بتا دی ہیں, کھول کھول کے بتا دی ہیں کہ تم کل یہ کہو گے کہ مجھے اگر ایک دفعہ دنیا میں دوبارہ بھیج دیا جائے تو میں پھر محسنین کی صف میں جگہ بنا دوں گا. کیوں نہیں, تیرے پاس میری آیات آئی تو تھی, انہوں نے جھٹلا دیا. واستکبرتا, اور تو نے تکبر کیا. وکنت من الکافرین, اور تو تھا ہی کافروں میں سے. یوم القیامت, اور قیامت کے دن, تر الذین, آپ دیکھیں گے ان لوگوں کو, کذبوا علی اللہ, جنہوں نے جھوٹ باندھا اللہ پر. وجوہہم مسودہ, ان کے چہرے سیاہ ہوں گے. مسودہ, حجر اسود کو بھی حجر اسود اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ سیاہ پتھر ہے. ان کے چہرے سیاہ ہوں گے جنہوں نے اللہ پر جھوٹ باندھا تھا. الیس فی جہنم مثوی للمتکبرین, کیا جہنم میں ٹھکانہ نہیں ہے متکبرین کے لیے, تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ تو پھر جہنم ہی ہے. چہرے سیاہ ہوں گے, اس کا بہت دفعہ قرآن میں ذکر آتا ہے. اس دن سیاہ ہوں گے کئی چہرے, اس دن سفید ہوں گے کئی چہرے. وہ دن ایسا ہوگا کہ جس دن سورج تو ویسے ہی لپیٹ دیا جائے گا, اندھیرا ہوگا ہر طرف. والشمس کورت, سورج لپیٹ دیا جائے گا. چاند کی روشنی بھی نہیں ہوگی, ستاروں کی روشنی بھی نہیں ہوگی. اندھیروں پر اندھیرے ہوں گے. تو ان کے چہرے بھی سیاہ اندھیرے جیسے ہوں گے, سیاہ چہرے ہوں گے.
وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ، اور اللہ نجات دے گا ان لوگوں کو، الَّذِينَ اتَّقَوْا، جنہوں نے تقوی اختیار کیا، جو ڈر گئے، بِمَفَازَتِهِمْ، ان کی کامیابی کی وجہ سے. لا یمسہم السوء، نہیں پہنچے گی انہیں کوئی برائی، انہیں کوئی تکلیف نہیں چھوئے گی، ولا ہم یحزنون، اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. جنت میں ان کے درجوں کے مطابق اللہ تعالیٰ انہیں ان کے مقام تک پہنچا دے گا. کامیابیاں جو ہوں گی ہر ایک کی اپنے اپنے لیول کی ہوں گی. فوز عظیم کا لفظ قرآن میں آتا ہے، بہت بڑی کامیابی. تو کامیابی جو ہے جنتیوں کو اپنے اپنے لیول کے مطابق، اپنے اپنے اعمال کے مطابق ملے گی. ان کے مختلف درجے ہوں گے، جیسے ہم نے پڑھا تھا پیچھے، انعم اللہ، اللہ انعام یافتہ جو لوگ ہیں، من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، یہ 4 درجے ہم نے پڑھے تھے. کوئی صدیق ہوں گے، پہلے نمبر پہ تو انبیاء ہوں گے، پھر صدیق ہوں گے، پھر شہداء ہوں گے، پھر صالحین ہوں گے. یہ سب اپنے اپنے مقامات پہ پہنچ جائیں گے. انبیاء تو ہم بن نہیں سکتے، صدیقیت کا درجہ بھی بہت اونچا ہے، شہداء کا درجہ بھی بہت اونچا ہے، صالحین کا درجہ 4تھے نمبر پہ ہے. ہم اسی کے لیے کوشش کر لیں، ہم اللہ کے نیک اور صالح بندے ہی بن جائیں، کیونکہ ان سب کو لا یمسہم السوء ولا هم یحزنون، انہیں کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، کوئی دکھ نہیں ہوگا. انہیں یہ بھی نہیں ہوگا کہ دنیا چھوڑنے کا بھی کوئی غم نہیں ہوگا کہ دنیا ہم چھوڑ کے آئے ہیں. دنیا میں لوگ کس کا دل کرتا ہے دنیا چھوڑنے کو؟ وہاں پہ وہ اتنے خوش ہوں گے کہ وہ دنیا کو بھول ہی جائیں گے. اتنی بڑی کامیابی انہیں ملے گی. اور مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو اس درجے پہ پہنچا دے گا جو اللہ کے یہاں پہلے سے ہی لکھا ہوا ہوگا. اور جو قیامت کے دن کی جو حشر انگیزیاں ہوں گی، جو ہولناکیاں ہوں گی، وہ ان سے بھی محفوظ رہیں گے. کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی. یہ آیت بار بار آتی ہے. نہ انہیں کوئی خوف ہوگا، ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ غم ہوگا، نہ انہیں کوئی تکلیف پہنچے گی. اللہ خالق کل شیء، اللہ ہی پیدا کرنے والا ہے ہر چیز کا. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ، اور وہ ہر چیز پہ نگہبان ہے، وکیل ہے. لَهُ مَقَالِيدُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اسی کے پاس ہیں چابیاں، کنجیاں آسمانوں کی اور زمین کی. زمین مقالید جو ہے نا، یہ مقلید کی جمع ہے. مقلید بھی آتا ہے اور مقلاد بھی آتا ہے. بعض کہتے ہیں اس کا مطلب چابیاں ہیں، اور بعض کہتے ہیں اس کا مطلب ہے خزانے. دونوں مطلب ٹھیک ہیں. اللہ کے پاس تمام خزانے اسی کے پاس ہیں. اسی کے پاس زمین و آسمان کی چابیاں ہیں، زمین و آسمان کے خزانے ہیں، تمام معاملات کی باغ ڈور اسی کے ہاتھ میں ہے. والذین کفروا بآیات اللہ، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یا انکار کیا اللہ کی آیات کا، اولئک هم الخاسرون، یہ لوگ خسارہ پانے والے ہیں. کیونکہ خسارہ اس سے بڑا کوئی نہیں ہو سکتا کہ وہ جہنم میں چلے گئے. یہ اللہ کی آیات کا انکار کرنے والوں کا انجام جہنم ہے، اور یہ سب سے بڑا خسارہ ہے. قل افغیر اللہ تأمرونی، کہہ دیجئے بھلا کیا غیر اللہ کے بارے میں تم حکم دیتے ہو؟ تأمرونی، مجھے حکم دیتے ہو اعبدو، کہ میں عبادت کروں. ایھا الجاہلون، اے جاہلو، اے جاہل لوگو، کیا تم مجھے یہ مشورہ دیتے ہو کہ میں اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی کروں؟ کیسا انداز ہے نا یہ مشرکین مکہ کے اس دباؤ کا جواب ہے جو انہوں نے حضور پر ڈھالا تھا کہ کچھ باتیں آپ ہماری مان لیں، کچھ ہم آپ کی مانتے ہیں، کچھ لو اور کچھ دو کی پالیسی اختیار کرنے کے لیے انہوں نے آپ پہ زور ڈالا. وہ چاہتے تھے کہ آپ اپنے موقف میں کچھ نرمی پیدا کریں اور ہمارے معبودوں میں سے کچھ کو تسلیم کر لیں.
تو اس کے جواب میں ہم بھی آپ کی کچھ باتیں مان لیں گے، بلکہ آپ کو اپنا اگر کہیں تو بادشاہ تسلیم کر لیں گے۔ ایک درمیانی راہ نکل آئے گی اور جھگڑا ختم ہو جائے گا۔ ان کے اس مطالبے کا جواب اللہ تعالیٰ نے بہت سخت انداز میں دیا۔ عربی میں جاہل اس کو کہتے ہیں جو علم اور عقل کی بجائے جذبات اور خواہشات کی پیروی کرتا ہے۔ تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نے صاف صاف بتا دیں کہ اے جاہلو، کیا تم مجھے یہ مشورہ دیتی ہو کہ میں اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت کروں؟ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اور بلا شبہ یقیناً وحی کی گئی ہے آپ کی طرف، وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ، اور ان لوگوں کی طرف جو آپ سے پہلے تھے۔ آگے پھر بتایا جا رہا ہے کہ کیا وحی کی گئی، اس وحی کا لب لباب بتایا جا رہا ہے کہ کیا وحی کی گئی ہے۔ لَإِنْ أَشْرَكْتَ، بے شک اگر، البتہ اگر، اشرکتا، آپ نے شرک کیا، لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، تو بلا شبہ ضرور ضائع ہو جائے گا آپ کا عمل، وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اور البتہ یقیناً آپ ہو جائیں گے خسارہ اٹھانے والے۔ یہ سخت انداز ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں بلکہ مشرکین کے لیے آپ کو مخاطب کر کے دراصل انہیں سنانا مقصود ہے، انہیں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کا قانون اس سلسلے میں واضح ہے، شرک جو بھی کرے گا اسے اس کی سزا ملے گی۔ اللہ کا قانون کسی کے لیے تبدیل نہیں ہوتا، وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، سورہ احزاب میں ہم نے پڑھا تھا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے مشرکین کو بتایا جا رہا ہے، بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ، بلکہ اللہ ہی کی، فَاعْبُدْ، آپ عبادت کریں، وَقُم مِّنَ الشَّاکِرِينَ، اور ہو جائیں شکر گزار بندوں میں سے، اللہ کے شکر گزار بندے بن جائیں، اللہ ہی کی عبادت کریں، اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی۔ مشرکین کو ہی ظاہرہ سنانا مقصود ہے، کیونکہ شرک بہت بڑا ظلم ہے، شرک جو کبھی ہے جو اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے۔ ایک جگہ پہ آتا ہے کہ اگر اللہ چاہے ہمارے سارے گناہ معاف کر سکتا ہے، لیکن شرک کبھی نہیں معاف ہوگا۔ شرک کے لیے ضروری ہے کہ انسان سچی توبہ کرے۔ اگر کبھی اسے شک بھی ہو کہ مجھ سے کسی بھی قسم کا شرک ہو گیا، شرک صرف یہی نہیں ہے کہ ہم بتوں کے آگے جا کے سجدہ ریز ہو جائیں، ہم بتوں کو خدا مان لیں۔ شرک کی بہت ساری قسمیں ہیں، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا۔ جو بہت کامن ہے وہ ہے ریاکاری۔ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تھا، یا رسول اللہ، میں نماز پڑھتا ہوں، اللہ ہی کے لیے پڑھتا ہوں، لیکن کبھی کبھی میرے دل میں، دیکھو صحابہ تھے، سچی بات کرتے تھے، جو محسوس ہوتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فوراً آ کے بتا دیتے تھے، کہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ میں نماز پڑھ رہا ہوتا ہوں تو میرے دل میں یہ بات بھی آ جاتی ہے کہ میں کتنی اچھی نماز پڑھتا ہوں، کتنے لمبے سجدے کر رہا ہوں، یہ جو شخص کوئی بھی بیٹھا ہے میرے پاس، جن کو بھی پتہ چلے میں کیسی نماز پڑھ رہا ہوں، ان کو مطلب ایک طرح سے ریاکاری بھی آ جاتی ہے نا، کہ میری نماز یہ لوگ بھی دیکھیں۔ آپ نے فرمایا ایسی نماز تو پھر اللہ کے لیے نہیں ہوتی، یہ تو شرک ہے، یہ تو پھر اس کے لیے ہے جس کے لیے آپ نے سوچ لیا کہ میں اس کو دکھانے کے لیے نماز پڑھ رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی یرائی فقد اشرک، جس نے دکھاوے کی نماز پڑھی اس نے شرک کیا، اور جس نے ومن تصدق یرائی فقد اشرک، جس نے صدقہ کیا دکھاوے کا اس نے بھی شرک کیا۔ من صام یرائی فقد اشرک، جس نے روزہ رکھا دکھاوے کا اس نے بھی شرک کیا۔ یہ ترتیب ہو سکتا ہے کچھ آگے پیچھے ہو گئی ہو، مجھے ترتیب ذہن میں نہیں، یہ ساری عبادتیں جو ہم کرتے ہیں ان میں سے اگر کوئی بھی ہم دکھاوے کے لیے کرتے ہیں نا، مجھے لگتا ہے کہ آج کل شاید نمازوں کا دکھاوا تو اتنا نہ ہو، روزوں کا بھی اتنا نہ ہو، لیکن صدقے کا دکھاوا بہت ہے۔ جب تک کوئی 10-20 لوگوں کو پتہ نہ چل جائے کہ ہم نے غریبوں کی مدد کی ہے تو ہم کہتے ہیں اس کا فائدہ ہی کوئی۔ اخباروں میں ہم دیکھتے ہیں بیوہ عورتوں میں سلائی مشینیں تقسیم کی جا رہی ہیں، ایک سلائی مشین ہوتی ہے، ایک بیوہ غریب کھڑی ہوتی ہے، 75 آدمی اس کو ہاتھ لگا کے کھڑے ہوتے ہیں کہ یہ ہم دے رہے ہیں اس کو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے بچائے، ہر قسم سے بچائے، شرک کی ہر قسم سے بچائے، کیونکہ یہ قیامت کے دن یہ شرک جو ہے یہ انسان کے لیے بہت بڑی تباہی لائے گا۔
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत के नज़दीक मेरी उम्मत में शिर्क इस तरह सरायत कर जाएगा कि जैसे स्याह रात में स्याह पत्थर पे स्याह चींटी चलती हुई हमें नजर नहीं आती, शिर्क करने वाले को भी पता ही नहीं चलेगा कि मैं शिर्क कर रहा हूँ। आजकल ऐसा ही है, हम तो अपनी तरफ से तौहीद पे हैं, हम तो कहते हैं हम कोई शिर्क नहीं करते। कल वाली जो आयत हमने पढ़ी थी कि उस दिन इंसान देख लेगा वो चीजें भी जो उसके गुमान में ही नहीं थी। अल्लाह ना करे कि कोई ऐसी बातें हमारे सामने आ जाएं कि अल्लाह ने कहे कि तुम तो यहाँ शिर्क करते रहे, तुम तो दुआ मांगने की बजाय ये सोचते रहे कि ये काम मेरा इसकी वजह से हो जाएगा। ऐसे भी हम करते हैं। दुआ तो हम बहुत आखिर में मांगते हैं। अल्लाह पे तवक्कुल तो हमारा बहुत ही कमजोर है। हम पहले सहारे ढूंढते हैं, दूसरे सहारे। जब हर तरफ से मायूस हो जाए फिर हम अल्लाह की तरफ आते हैं। अल्लाह को सबसे पहले उस पे तवक्कुल अल्लाह ताला हमारा मजबूत बना दे कि हम सबसे पहले सोचें कि ये काम अल्लाह ने करना है ना, अल्लाह से मांग लें, फिर हम उसके बाद कोशिश शुरू करें। जाहिर है जरिया और वसीला तो अल्लाह नहीं बनाना है ना, लेकिन हमारा ध्यान सबसे पहले अल्लाह की तरफ जाना चाहिए। और जैसे कल हमने ये भी पढ़ा था कि कोई ये कहे कि ये तो मेरे इल्म की वजह से हो गया, तो ये भी नहीं हमें सोचना चाहिए कि मैं चूंकि बहुत ज़हीन व फतीन हूँ, मैं बहुत लायक हूँ, मैं बहुत एक्सपीरियंस हूँ, मेरी वजह से ये नहीं। अल्लाह ना चाहे तो सब कुछ धरे का धरा रह जाता है, बड़ी बड़ी डिग्रियां जीरो हो जाती हैं। तो जो कुछ मिल जाए वो अल्लाह की रहमत है, अल्लाह का इनाम है, और जो चला जाए उसमें कोई ना कोई खैर ही होती है। क्योंकि जो सारी दुनिया भी मिलके आपको देना चाहे ना, अल्लाह ना चाहे तो आपको नहीं मिल सकता। और सारी दुनिया भी आपसे कुछ छीनना चाहे, अगर अल्लाह ना चाहे तो कुछ छीन ही नहीं सकता। अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा आतैता वला मुतिया लिमा मनाता वला यंफउ ज़ल जद्दी मिनकल जद्द। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान समझने, पढ़ने, पढ़ाने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।